नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व बाद औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़ुबान में रखे, कायम व दायम रखे। अभी इससे पहले मेरा ओरिएंटेशन सेशन था हैप्पी मैरिज के कोर्स के अंदर, और ये मेरा आज ओरिएंटेशन सेशन है मेंटरशिप के कोर्स का। और कुछ इसकी तारीख समझ लें और कुछ इसका स्टार्टिंग पहलू समझ लें तो वी कैन अंडरस्टैंड व्हाट वी आर ट्राइंग टू deliver to you and what you are signing up for। असल में हमारे यहाँ एक रिवायती अंदाज है और वो बहुत ज़्यादा तरवीज हो गई है उसकी कि जी इंसान अपनी तरक्की के किस्से सुनाता है, अपनी ज़िंदगी के मसाइल सुनाता है, अपनी लैलो नहार सुनाता है और शोहरत भी मिलती है, दाम भी मिलता है, नाम भी मिलता है। तो हमने तो कभी भी पब्लिकली इस चैप्टर को डिस्कस नहीं किया। क्या हुआ, कैसे हुआ, कैसे सिलसिले शुरू हुए, क्या जंगें लड़ी, क्या लड़ाइयाँ झगड़े हुए, क्या अदावतें थी, क्या रफाकतें थी। बस हमारा असल मकसद था कि कौम के लोगों को वो बात बताई जाए जो उन्हें फ़ायदा देगी और उस चीज़ से रोका जाए जो उन्हें नुकसान दे। तो लफाजियाँ भी थीं, गरमाइश भी थी, तकरीर भी थी और अल्लाह ने माशाल्लाह काफ़ी पजीराई भी दी। लोग प्यार करते हैं, लोग एहतराम करते हैं, हम भी इज़्ज़त करते हैं। आप सबसे बड़ी बात यह लोगों के मसलों को हल मिला, एक उमंग मिली, एक नई उम्मीद मिली। ये जुमले भी सुनने को मिलते हैं कि शेख साहब बड़ी टूटी हुई हालत में आपकी तकरीर सुनते हैं, हिम्मत आ जाती है, हौसला आ जाता है। लेकिन जी जज़ाकुमुल्लाह खैर, ये तो अल्लाह का ही है सब कुछ। एवरीथिंग बिलोंग्स टू अल्लाह। हमारी तो कोई औकात हैसियत नहीं है किसी को हिम्मत दिलाने की या किसी को मोटिवेट करने की। जो है वो रब की ज़ात है और जब हम नहीं होंगे तब भी ये दुनिया का निज़ाम चलता रहेगा। तो मैं ये समझता हूँ कि अवाम में, दोस्तों में, पब्लिक में अवामी बात होती है। हर किस्म का आदमी सुन रहा होता है, हर उम्र का आदमी सुन रहा होता है, हर तबीयत का आदमी सुन रहा होता है। तो हम वही बातें करते हैं जो जनरल बातें होती हैं और वो सबको क्लिक कर जाते हैं। लेकिन लोग सिर्फ जनरल और उमूमी बातों से, जेनेरिक बातों से उनके मसले सॉल्व नहीं होते। तो वो ज़्यादा डिटेल मांग रहे हो मसाइल की और वो ज़्यादा डिटेल जानना चाहते हैं कि कैसे होगा ये, आप बता दें शेख साहब, ताजी ये कैसे होगा। तो फिर हमारे काउंसलिंग सेशंस होते हैं और उसमें एक बड़ी दुनिया है जो लाइन में अल्लाह ने लगाई हुई है। हमारे अल्लाह ही चला रहा है सिलसिला। हमें भी वक्त नहीं मिलता, वक्त मिलता है तो मैं इंडिविजुअल लेवल पर 1 घंटे के सेशन में वो अपना कुछ बता देता है, मैं उसे कुछ समझा देता हूँ और अपने तजर्बे से हम कह देते हैं कि इस काम को आप ऐसे कर लें तो फायदा होगा। तो लोगों ने फिर ये डिमांड की, टीम ने इस बात पे गौर व फिक्र किया कि हमें एक ऐसा कोर्स मुरतब करना चाहिए जिसमें आप अपनी जिंदगी से एक फ्रेमवर्क ऑफ एक्शन फ्रेमवर्क आप बना लें। क्या क्या चीजें थी, जो मसाइल थे, कैसे शुरुआत हुई, क्या बना, क्या रुकावटें थी, क्या लिमिटेशंस थी, किस चीज ने तंग किया, अंदर की आवाज क्या थी, बाहर के लोग क्या थे, क्या मेरी गलतियां थी, क्या मेरे बहुत बड़े बड़े ब्लंडर्स थे। इसके ऊपर जो है ना आप काम करें और पब्लिक को बहुत फायदा होगा इससे। और वो डिटेल में आपकी लाइफ की पर्सनल लेवल के ऊपर जो है वो सुनेंगे तो वो रिलेटेबिलिटी नहीं भी हो, आपकी जिंदगी आपकी हो सकता है अगले के हालात क्या होंगे डिफरेंट, लेकिन कहीं ना कहीं एक रिलेटेबिलिटी आ जाएगी कि हाँ भाई एक आदमी की जिंदगी के अंदर से जो रिजल्ट्स थे, जो तरीका था, जो गलतियां थी, जो प्रोसेस था, जो डेवलपमेंट थी, उससे एक आइडिया हो जाता है कि मैंने क्या करना है जब वक्त आएगा। तो बहरहाल हमने मेंटरशिप का पहला कोर्स लॉन्च किया और मैंने मेंटरशिप का अपना कोर्स लॉन्च किया और उसमें पहली बैच जो मुझे मिला, बहुत अच्छा बैच था वो, बहुत अच्छे मजे के लोग थे, इंटरनेशनल दुनिया से लोग थे, अमेरिका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप। बड़ा अच्छा उसके अंदर हमारा भी दिल लगा, कुछ हमने भी बातें खोली उसमें, फिर काफी बातें खोली और उस बैच के साथ मैंने बहुत काम किया। और जो रिपोर्ट थी वो ये थी कि उनकी जिंदगियों में ना बहुत डिटेल उनको पता चल गया कि मामलात कैसे चलाए जाते हैं, कैसे बनाए जाते हैं। जहन बहुत खुला लोग। तो देखें 2 ही तरीके होते हैं,
اور بہت سے لوگوں نے اپریشیٹ کیا. پھر وہ سیمسٹر 2 میں چلے گئے. پھر ہم نے ایک اور بیچ لانچ کیا جو آپ لوگوں سے پہلے والا تھا, اور میرے خیال سے ان کی بھی اچھی خاصی مینٹورنگ کی گئی ہے, کافی ان کو ٹیون کیا گیا ہے, اور اس کے بعد جو ہے ان کے ساتھ بھی کافی اچھا رشتہ بنا ہے. ان کا سیمسٹر 2 ہے. آپ لوگ جو ہمارے نئے شہزادے آ رہے ہیں اور ہمارے نئے بچیاں بیٹیاں بہنیں آ رہی ہیں, تو آپ لوگوں کو میری نصیحت کیا ہے, میں اس پہ کچھ بات کر دیتا ہوں, بیکاز اٹس اے لانگ جرنی, اور اچھی خاصی آپ لوگوں نے اس کی ایک قیمت بھی ادا کی ہے. کیا ہوگا کیا نہیں ہونا یہ آپ کو جاننا بہت ضروری. دیکھیں, اس بات کو آپ سمجھ لیں کہ کتابیں آپ جتنی پڑھ لیں, ہمارے یہاں بہت لوگ ہیں کتابوں کو پروموٹ کرتے ہیں, یہ دین ہی کتاب کی شکل میں نازل. اقرا بسم ربک الذی خلق پہلا درس ہے, پڑھنے پڑھانے والا, ہم پڑھنے پڑھانے والے لوگ. وعلم آدم الاسماء. لیکن جو چیز آپ سمجھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جس چیز کے تھرو ایک علم کو سمجھایا جاتا ہے نا, ایک ہنر کو اتارا جاتا ہے, ایک اسکل کو پرفیکٹ کیا جاتا ہے, ایک انسان کی ذہن سازی کی جاتی ہے اور کردار بنایا جاتا ہے, وہ استاد کے ساتھ ہو. اس امت کو اللہ نے, انسانیت کو ویسے ہی کتاب نہیں دے دی, ایک استاد کے ساتھ یہ کتاب, ایک نبی کے ساتھ اس پیغام کو لاک کیا. ورنہ تو یہدی بہی یدل بہی کثیرا و یہدی بہی کثیر, یہ اکثروں کو گمراہ کر دیتی ہے اور بہت سوں کو ہدایت دیتی ہے, مگر بہت سے اس کتاب سے ہی وہ سبق لے پاتے جو سبق لینے کی چیز. اب اگر زندگی میں سب کچھ برباد کر کے سیکھنا ہے ایکسپیرینشل نالج کے نام کہ بھائی میں ساری چیزیں, میں سارے رشتیاں نو برباد کر لواں, میں سب چیزاں نو تباہ کر لواں, میں سارے ریسورسز نو اگ لا دواں, تے میں اپنی اپرچونٹیاں دے اوتے جو ہے نا کھے پا لواں, تے اپنے دشمناں نو اپنے سرا دے اوتے بٹھا لواں, تے پھر میں جا کے استاد لباں گا. اگر تہاڈی یہ سوچ ہے کہ اف یو تھنک کہ میں سب کچھ جلانے کے بعد کسی استاد کی لوٹے کے نیچے آؤں گا یا جوتی کے نیچے آؤں گا, تو بھائیو یہ بچوں یہ بھی کوئی سیکھنا ہوا زندگی کے. تو زندگی تو موقع دے گی, مگر جوانی بھی گئی, توانائی بھی گئی, ہمت بھی گئی, عقیدہ بھی خراب ہو, ریسورسز بھی چلے جائیں گے, مارکیٹ میں بیڈ ماؤتھنگ بھی ہو جائے گی, برا امیج بھی بن جائے گا. تو کیا ہی بہتر ہے کہ ہم وقت کے اوپر ایک قابل منجا ہوا, مسئلوں سے گزرا ہوا, جس نے کوئی تعمیر کی ہو زندگی میں, کچھ بنایا ہو زندگی میں, جس نے سلطنتیں دیکھی ہوں, سلطنتیں اجاڑی ہوں, سلطنتیں برباد کی ہوں اور سلطنتوں سے طلاقیں لی ہوں, اور جس نے معاشرے کے اندر ایک اسٹرانگ سٹینڈ لیا ہو, ڈوبی ہوئی کشتیوں میں سوار ہوا ہو, پٹے ہوئے حالات کے اندر اس نے زندگی میں قدم بڑھا, ایسا استاد ہم کیوں نہ ڈھونڈیں. میں اپنی بات نہیں کر رہا, کیوں نہ ڈھونڈیں جو ہمیں تیر چلانے کے اندر زندگی کا پورا مواد اور حیات کا فلسفہ اتار دے ہمارے. اب لوگ, اس دن میری ایک بحث ہو رہی ہے ایک 23 سال کے لڑکے کے ساتھ, بحث چل رہی اس بات کے اوپر, گھر میں ہی بحث تھی کہ جی ایکسپیرینس کا عمر سے, میچورٹی کا عمر سے کوئی تعلق. میں نے آگے سے حسب عادت, جو ہماری عادت ہے لوگوں کو گائیڈ بھی کرنے کی اور بحث بھی ہم کر لیتے ہیں تھوڑی تھوڑی, میں نے کہا ایک چیز جتنی بھی ہو جائے ایک عمر سے پہلے آ ہی نہیں سکتی. جب ایک انسان نے شادی نہیں کی, جب ایک انسان کو اولاد ہی نہیں ہوئی, مجھے 14 سال بعد اللہ نے اولاد دی اللہ کی رحمت سے, تو میں نے کیا اپنی 42 سال کی عمر سے پہلے ماں باپ بنتے نہیں دیکھا لوگوں, کیا میں نے بچے پلتے میں نہیں دیکھے. لیکن جو خود کا ایکسپیرینس ہوتا ہے نا, اس کے مقابلے میں کوئی ٹکر نہیں ہے کسی اور تجربے.